मान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाज़िर है जी। आज जो हम डिस्कस करने लगे हैं वो बरतरफ मुलाजमीन की बहाली से जुड़ा हुआ मामला है। और आप तब सब के लिए जो है एक खुश आइंद बात ये है कि एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न ने तमाम सरकारी महकमे, डिपार्टमेंट, कॉरपोरेशंस जो हैं जिनके जो एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न के मातहत हैं, उनको जो है वो एक लेटर लिख दिया है। और लेटर में वाज़े तौर के ऊपर एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न ने ये हिदायत की हैं तमाम सेक्रेटरीज़ को, मुख्तलिफ़ महकमों के जितने भी आपके महकमे में, इदारे में सैकड एम्प्लॉइज़ हैं या जो कंट्रैक्ट्स पे हैं, डेली वेजेस पे हैं, या जो कंटेंजेंट पेड एम्प्लॉइज़ हैं, उन सब को जो है वो बहाल किया जाए। और इसके साथ साथ उनकी जो मसाइल हैं पे फिक्सेशंस के, सीनियरिटीज़ के, और सब मसाइल जो है वो हल किए जाएँ। और वाज़े तौर के ऊपर ये भी कहा गया है कि जो मुतासरा मुलाजमीन बहाली कमेटी है उसकी जो अहकामात हैं उन पे मनोअन जो है वो अमल किया जाए। और ये दरअसल लेटर लिखा इस वजह से गया है कि मंदू खान की, कादर खान मंदू खेल की जो कमेटी है उसने जो है नोटिस जारी किया था एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न को, और इनको बुलाया भी था और इनको कहा था कि हमारे अहकामात पे अमल दरामद जो है वो नहीं हो रहे। और इसके साथ साथ उन्होंने यहाँ तक भी जो है वो बात की थी कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो है वो वाज़े तौर के ऊपर जो है वो कह चुके हैं, वज़ीर आज़म हाफिज़ अभी जो है वो कह चुका है कि मंदू खान कमेटी की सिफारिशात पे, उनके अहकामात पे जो है अमल दरामद किया जाए, लेकिन इसके बावजूद अमल दरामद नहीं हो रहा। तो इसी बुनियाद के ऊपर फिर एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न ने जो है वो अब एक लेटर निकाला है, और इस लेटर को जो है वो तमाम इदारों को, तमाम महकमों को, डिपार्टमेंट को जो है वो भेज दिया गया है। और उनको वाज़े तौर के ऊपर कहा गया है कि आपने जो है वो इम्प्लीमेंटेशन जो है वो मनोअन इम्प्लीमेंटेशन करानी है। और इस हवाले से मैं देख रहा था कि इमिग्रेशन डिपार्टमेंट जो है, इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट्स वाले, उन्होंने तो अपनी 3 रुकनी एक कमेटी भी बना दी है जो अपने मुलाजमीन के मसाइल को देखेगी। तो इसी तरीके से यही इम्कान है कि शायद तमाम सेक्रेटरीज़ ने जो है वो कमेटियाँ बनाई हैं या बना रहे हैं ताकि इन तमाम मुलाजमीन के मसाइल जो हैं वो हल किए जा सकें। तो ये एक बड़ी खुश आइंद बात है, क्योंकि साल से ज़्यादा का अरसा हो गया है इन सैकड एम्प्लॉइज़ को कि इनकी बहाली नहीं हो रही थी, और फिर इनके जो पे फिक्सेशन वगैरह के जो मसाइल थे, सीनियरिटी के जो मसाइल थे वो हल नहीं हो रहे थे, जिसकी सुप्रीम कोर्ट ने दिसंबर में ही आर्डर किया था नरसानी के ऊपर इन मुलाजमीन को बहाल करते हुए। लेकिन फिर हमने देखा कि जो इदारे थे, जो महकमे थे, कॉरपोरेशंस थी, जो डिपार्टमेंट थी, वो अपने तौर के ऊपर जो है वो सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले की इंटरप्रिटेशन कर रहे थे, और जिसकी वजह से इन तमाम मुलाजमीन के लिए जो है वो मसाइल बढ़ते जा रहे थे। फिर हम ये देखते हैं कि उसके बाद हुकूमत तब्दील होती है, रजीम चेंज होते हैं, और उस रजीम चेंज के बाद पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की जो हुकूमत आती है, और फिर उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी और जो को चेयरमैन है आसिफ अली ज़रदारी, उनकी काविशों से जो है फिर स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ जो है ये मुतासरा मुलाजमीन बहाली कमेटी जो है वो तश्कील देते हैं, और इनको मुकम्मल, ये पार्लिमानी कमेटी है, इसको मुकम्मल इख्तियार देते हैं। तो ये फिर आए रोज़ पार्लियामेंट के अंदर इसका इजलास होता था, बैठकें होती थी, जिसमें तमाम महकमों को, डिपार्टमेंट को बुलाया जाता था, और मुतलका जो मुलाजमीन है, जो मुतासरा मुलाजमीन है, उनका पॉइंट ऑफ व्यू सुन के जो है वो आर्डर दिए जाते थे। लेकिन फिर इनके आर्डर्स के ऊपर इम्प्लीमेंटेशन जो है वो नहीं हो रही थी। जैसे IB को अहकामात हुए, और SSGC को अहकामात हुए, और ये फेडरल एजुकेशन का जो डायरेक्टरेट है इसको अहकामात हुए, लेकिन इनके अहकामात पे जो है इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही थी। तो इसी बुनियाद के ऊपर फिर
اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو جو ہے وہ انوالو کیا گیا۔ دراصل اسٹیبلشمنٹ ڈویژن خود ہی اس معاملے میں آلریڈی فریق ہے، جیسا کہ آپ سب کو علم ہے کہ جو سپریم کورٹ سے ملازمین مشیر عالم والے فیصلے سے برطرف ہوئے تھے، ان کی جو نظر ثانی ہے وہ نظر ثانی اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے سپریم کورٹ میں دائر کی تھی۔ تو اب اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے واضح طور کے اوپر 72 یہ جو محکمے ہیں، کارپوریشنز ہیں، ڈپارٹمنٹ ہیں، ان کو جو ہے وہ لیٹر لکھ دیا اور کہا ہے کہ جتنے بھی سیکڈ امپلائیز ہیں، کنٹریکٹس پہ ہیں، ڈیلی ویجز پہ ہیں، ان سب کو جو ہے وہ ریگولرائز کیا جائے۔ یہ ایگزیکٹ ورڈ ہے ان کے کہ ان سب کو جو ہے ریگولرائز کیا جائے۔ تو اب میری آپ ملازمین سے یہ گزارش ہے، جیسا میں نے آپ کو مثال دی ہے کہ امیگریشن اور پاسپورٹ کا جو ڈپارٹمنٹ ہے اس نے تو باقاعدہ ایک سیکورٹی کمیٹی جو ہے وہ بنا دی ہے اور جو ان تمام معاملات کو دیکھ رہی ہے۔ اسی طریقے سے اور بھی محکموں میں کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی حل جل ہو رہی ہوگی، تو آپ بھی اس چیز پہ جو ہے وہ آپ اسی ٹو میں رہیں اور دیکھیں کہ آپ کے متعلقہ محکمے کے افسران نے کون سی کمیٹی بنائی ہے اور وہ کمیٹی کس طریقے سے کام کرتی ہے۔ اگر اس کمیٹی سے متعلق آپ کو شکایات ہیں تو پھر آپ دوبارہ مندو خان کی جو کمیٹی ہے اس سے رجوع کر سکتے ہیں اور ان کو بتا سکتے ہیں کہ آپ کے جو متعلقہ احکامات تھے اور یہ احکامات تھے اور ان احکامات پہ جو ہے وہ امپلیمنٹ نہیں کیا جا رہا، یا ان احکامات کے برخلاف جو ہے وہ جو متعلقہ کمیٹی بنائی گئی ہے وہ فیصلے کر رہی ہے، تو پھر بھی آپ کے پاس ریمیڈی جو ہے وہ موجود ہوگی۔ تو اسی وجہ سے جتنے بھی ملازمین ہیں ان سب سے یہی درخواست ہے کہ آپ اپنے متعلقہ اداروں میں، کارپوریشن میں، ڈپارٹمنٹ میں جو ہے وہ جائیں اور وہاں پہ دیکھیں کہ وہاں پہ کیا کمیٹی بنی ہے، کیا اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کا یہ جو لیٹر ہے اس کے مطابق آپ کے ادارے جو ہیں امپلیمنٹ کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے۔ اگر نہیں کر رہے تو بھی آپ جو ہے مندو خان کی جو کمیٹی ہے اس کو اس حوالے سے آگاہ کریں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک دل خراش خبر بھی ہے آپ سب کے لیے، کیونکہ آپ سب پروفیسر قادر خان مندو خیل کو جو ہے اپنا محسن مانتے ہیں اور وہ آپ کے محسن ہیں بھی صحیح۔ انہوں نے جو ہے وہ دن رات ایک کر کے آپ کے مسائل حل کرنے کے لیے تندہی سے جو ہے وہ کام کیا ہے۔ تو ایک افسوسناک ہمیں خبر یہ ملی ہے کہ قادر خان مندو خیل کے جو والد ہیں، جو کافی عرصے سے بیمار تھے، بستر مرگ پہ تھے، علیل تھے، وہ جو ہے وفات پا گئے ہیں۔ تو ہماری دعا ہے اور ہم ان کے دکھ میں برابر کے شریک ہیں۔ اللہ ان کے والد کو جو ہے غریق رحمت کرے اور مندو خیل کو جو ہے وہ صبر دے۔ اور آپ دوستوں سے بھی یہی گزارش ہے کہ آپ مندو خان کے جو والد ہیں ان کی جو مغفرت کے لیے اپنے طور کے اوپر جو ہے وہ دعا بھی مانگیں اور مندو خیل کی جو ہے وہ دل جوئی کرے اور ان سے ہمدردی کرے، کیونکہ یہ جو دکھ ہوتا ہے والد کے چلے جانے کا، یہ بڑا ایک شدید صدمہ ہوتا ہے۔ تو آپ لوگ چونکہ مندو خیل جو ہیں انہوں نے آپ کے لیے اتنے جو ہے کام کیے ہیں، تو اب آپ کا بھی حق بنتا ہے کہ آپ اس دکھ کی اس گھڑی میں جو ہے وہ ان کے ساتھ ہمدردی کریں۔ بہرحال مزید کوئی اپڈیٹ ہمیں ملتی ہے تو ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ تب تک جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔